पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सबसे पहले तो आप सबको देखकर बहुत खुशी हुई. सो नाइस टू सी यू. आप समझ गए मेरा रेफरेंस. वैसे तो खुशी हुई है लेकिन ऑलवेज नाइस. सो नाइस टू सी यू. अच्छा जी, गुजारिश ये है, आई होप यू कैन हियर मी. गुजारिश ये है कि जो आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इजलास हुआ है सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का, उसकी करारदाद भी है हमारे पास, जिसका एक हिस्सा आपको उससे शेयर कर लिया गया था. और शुरू इस तरह से होता है कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और जनाब प्रेसिडेंट सदर आसिफ अली जरदारी की क़यादत में भरपूर एतमाद का अश्योरेंस होती है हाउस के बाद. उसके बाद 9 मई का जो पूरे जो वाक़यात हुए हैं, उस दिन सारे मुल्क में, हर शहर में उसकी भरपूर और गैर मुतज़लज़ल मज़म्मत की गई है. और आपको बताया गया है कि इसमें करारदाद में जिना हाउस को नज़र आतिश करना, फिर शहदा के मुकाम पर वहाँ पे उधर उन्होंने तोड़ फोड़ करना, ये सारी बातें कंडेम की गई हैं. ईदी की एम्बुलेंस नज़र आतिश करना और स्कूल, मंडियाँ, हर जगह ये जितने भी हसास और तनसीबात हैं और हुकूमती और निजी अमलाक के हवाले से हर चीज़ पर जो हमला आवर हुए हैं और बिल्कुल मनसूबा बंदी के साथ हमला आवर हुए हैं, उसकी भरपूर मज़म्मत की है हाउस ने. वो ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर दिया गया है. और करारदाद में मुतालबा ये भी किया है कि इन वाक़यात के ज़िम्मेदारों को बिल्कुल कैफ़र किरदार तक पहुँचाया जाए और उनको करार वाक़ई सज़ा दी जाए. उसके बाद सेंसस के हवाले से ये कहा गया कि मुल्क में सेंसस यूनिफॉर्म यानी यकसा मयार पर होना चाहिए. यकसा मयार बहुत ज़रूरी है और इस हवाले से पीपल्स पार्टी का मुतालबा है कि जो हर सूबे में हो रहा है वैसे ही हो. पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने मुल्क में गिरती हुई बदतरीन माशी सूरत हाल पर भी तशवीश का इज़हार किया और क़यादत को तजवीज़ की कि अवाम की माशी फलाह के इक़दामात के लिए आवाज़ उठाएँ. पार्टी ने अपनी वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की सफ़ारती जद्दोजहद को भी सराहा, जिस नतीजे में पाकिस्तान की सफ़ारती तन्हाई ख़त्म हुई. पार्टी ने और एग्जीक्यूटिव कमेटी ने ये भी कहा कि गोवा में शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में मुअस्सर और भरपूर शिरकत से दुनिया में पाकिस्तान का वक़ार इकबाल हुआ. पार्टी ने यह भी कहा कि वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की कश्मीर के लिए मुस्तक़िल हिमायत एक मिसाली इक़दाम है, जबकि हिंदुस्तान में होने वाले मुतनाज़ा G20 इजलास के दौरान कश्मीरियों से इज़हार यकजहती काबिल सताइश है और उसका शेड्यूल 1-2 दिन में आपके साथ भी शेयर कर लिया जाएगा. चेयरमैन इंशाल्लाह वहाँ होंगे आज़ाद कश्मीर में. अब दूसरी बहुत सारी बातें हुई, लेकिन मैं एक आपसे बात ज़रूर कहूँगी कि जो 9 मई को हुआ वो मुल्क के लिए काला दिन है. ये सब ने इस पर अग्री किया और अफसोस से हम ये कहना चाहते हैं कि देखिए, पाकिस्तान की तारीख़ में कभी ऐसा मंज़र हमने नहीं देखा और इस बात पर मैं बिल्कुल क्लियर हूँ और वाज़ेह हूँ और पार्टी भी है कि मुल्क में जितनी भी जैसे भी कड़े हालात और जिस इम्तिहान से ना पार्टी गुजरी या मुल्क गुजरा, पीपल्स पार्टी ने, ना इसकी क़यादत ने, ना कारकुन ने, चाहे वो जेलों में उल्टे लटके हों, चाहे शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का अदालती कत्ल हो, आपके सामने हैं जो पीपल्स पार्टी के कारकुन और लीडर्स का रद्द अमल था. चाहे शहीद मोहतरमा की शहादत हो, उसके बाद भी जरदारी साहब ने क्या कहा, कराची से खैबर तक आगे जली हुई थी, हंगामा बरपा था, कुछ भी हो सकता था, मुल्क मैदान जंग बन सकता था, लेकिन जरदारी साहब ने कहा पाकिस्तान खप्पे. देखिए, हमारी ट्रेनिंग ये है, पाकिस्तान है तो हम हैं. तहरीक इंसाफ के जो प्लान्ड इस वक्त इक़दामात थे, मनसूबा बंदी से किए गए, उसकी शवाहद सबके पास है और उसमें उनका ये मुस्तकिल तर्ज़ अमल और सोच ये थी कि हम हैं तो खान है तो पाकिस्तान है. इस तरह की बातें की जा रही थी, इस तरह की ट्रेंड्स की जा रही थी. तो इसकी हम नफ़ी करते हैं और कहते हैं कि पाकिस्तान है तो हम हैं. खुदारा होश के नाखून रखो. लेकिन अब वो हर रेड लाइन क्रॉस कर चुके हैं.
انہوں نے جو کیا سارے ملک کے سامنے ہے. اب کہنے لگے ہیں کیا کہ ہمیں پتہ نہیں تھا، جبکہ ہدایات آپ بار بار دے رہے ہیں. اور آپ نے کمرہ عدالت میں یہ بھی کہا کہ میں پھر وہ کروں گا. سب کو کہا کہ اگر میرے ساتھ کچھ ہوا، مجھے اریسٹ کیا گیا خدا نہ خواستہ، تو میں پھر وہ کروں گا. اور پھر ظاہر ہے آپ نے کچھ جو بینچ جس کی بات کی جا رہی ہے 3 کے بینچ کی، ان کی جو شفقت ہے ماں کی طرح ہے جی، ماں کی طرح تھی. کچھ لوگوں کی طرف ان کو یہ نہیں یاد آیا، کوئی شفقت کی آنکھ نہ ہمارے پر پڑی جب فریال تالپور، محترمہ فریال تالپور کو مڈ نائٹ ناک کے ساتھ چاند رات پہ اٹھا کے لے گئے تھے بختر بند کمر توڑ گاڑی میں، جبکہ ایم ایس ہسپتال کا کہتا رہا کہ ان کی طبیعت ایسی نہیں ہے کہ آپ انہیں لے جائیں، جب ایم ایس کو بھی بدل دیا گیا. پھر زرداری صاحب کو لینے آئے. ایک آپ مثالی کردار دیکھیں، انہوں نے اپنے 12 سال تو پورے کیے، پارٹی کا سر نیچا نہیں ہونے دیا. لیکن اب جب ان کو لینے آئے تھے تو ہم سب موجود تھے زرداری ہاؤس میں، ان کے دور کی بات کر رہی ہوں نا. تو وہاں کیا ہوا، وہاں انہوں نے کہا بھائی بیٹا پہلے چائے پلاؤ پولیس کو، وہ اپنا کام کر رہے ہیں. مہذب طریقے سے پیش آئیں. اچھا جی، چائے بسکٹ بھی کھلائے گئے. پھر وہ باعزت طریقے سے بالکل اپنا پروقار طریقے سے اپنے یوزول اسمائل کے ساتھ وہ گئے ہیں. تو یہ ہوتا ہے جی گرفتاری دینے کا طریقہ، جس میں ساری زندگی کوئی کنوکشن نہیں ہوا. اور پھر جو پارٹی کے ساتھ کیا کیا نہیں ہوا ہے وہ تاریخ میں دہراؤں گی نہیں، وہ آپ سب ہم سے بھی بہتر جانتے ہیں. اور کچھ لوگ تو ان احتجاجوں کا حصہ بھی ہوئے ہیں، آمرانہ جو دور ہوئے ہیں، ادوار ہوئے ہیں. اب جہاں تک عمران نیازی کی بات ہے، دیکھیے جی انہوں نے 2014 سے 9 مئی تک ایک عمل اختیار کیا ہے. اس کے یہ جسے کہتے ہیں نا کانسیکوینسز فیس کر رہے ہیں. انہوں نے 25 مئی کو بھی اسلام آباد کو جلانے کی کوشش کی، آپ کو یاد ہے. ہر وقت ان کا رد عمل یہ ہوتا ہے کہ بس آپ کسی طرح اپنی انا کو پہلے رکھیں اور پھر باقی اور سب چلتا رہے. پاکستان کوڑے میں جائے، چاہے وہ ٹیلی گرام ہو، چاہے وہ کچھ بھی ہو، خارجہ پالیسی کوڑے میں جائے، سب کچھ اقتصادی آپ کی معیشت کوڑے میں جائے. ان کے وزیر کہیں فون کر کر کے آئی ایم ایف کو، جس کے بارودی سرنگیں لگائیں اور جس کے شاخسانے آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی آئی ایم ایف نہ دیں. آپ بتائیں ہم میں سے کوئی یہ کرتا تو کس سولی پہ چڑھا ہوتا؟ اب یہ دہشت گردی کے زمرے میں جو ایکشنز کر رہے ہیں، جو کسی نے پاکستان میں کبھی نہیں کیے، جو دشمن ملک نہیں کر سکا، یہ کر رہے ہیں. آپ بتائیں انہوں نے پاکستان کی وقار، پاکستان کی جو اس وقت وحدت ہے، اس پہ کوشش کی ہے بار بار کاری ضرب لگانے کی. اور اس کا اس وقت شاخسانہ ان کے سامنے. لاہور میں بھی انہوں نے اپنی گرفتاری دینے کی کیا ریزسٹ کیا انہوں نے گرفتاریوں کو، بلکہ انہوں نے ہیومن شیلڈ لگا دی. زمان پاک کے سامنے آپ کو یاد ہے ہیومن شیلڈ لگا دی گئی تھی. پھر بھی شفقت کی نظر ہوتی ہے جی. تو یہ ایک متنازع بینچ بھی بن گیا ہے، اور انہوں نے اس کے ساتھ اب ایک نیا عمرانی معاہدہ میں کہوں گی بنا تھا، جس پر انہوں نے حملہ آور ہوئے ہیں پاکستان کی ہر سطح پہ. اور ہم کنڈیم کرتے ہیں، خاص طور سے شہداء کی اس وقت روحیں کس طرح ملامت کر رہی ہوں گی کہ آپ نے ایم ایم عالم کے جہاز کو بھی نہیں چھوڑا. کس چیز کو آپ نے چھوڑا؟ یہ تو معلوم ہے کہ جناح ہاؤس کو نظر آتش کیا ہے. ہم سب اس کو کنڈیم کرتے ہیں اور وہاں جائیں گے، سب جو اظہار یکجہتی کر سکتے ہیں کریں گے. اور ان مشکل حالات میں انہوں نے پاکستان جلاؤ، پاکستان بند کرو، ایک فرد واحد کی انا کے لیے یہ سب کیا ہے. اس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور یہ اس کا ہی انجام ان کے سامنے آ رہا ہے. ہر کام پیپلز پارٹی کی ایک تاریخ رہی ہے، ایک تشخص رہا ہے، اور آپ پھر مجھ سے جانتے ہیں ہماری تاریخ گواہ ہے کتنی قربانیاں دی گئی ہیں، کتنی میتیں ہمارے گھروں سے اٹھی ہیں. ساری دہشت گردی کی جو میتیں ہوں یا آمرانہ سامنے کی ہوں، وہ جتنی مزامتی سیاست کے خلاف ہم نے میتیں اٹھائی ہیں، وہ پیپلز پارٹی کی سب سے زیادہ قربانیاں یہاں سے گئی ہیں. تو پھر ہمارے لیے یہ دیکھنا بہت تکلیف دہ ہے
کہ ہم قربانی دیتے جائیں اور یہ اپنی انا کے لیے ملک جلاتے جائیں. تو یہ باتیں آپ سب کے سامنے ہیں. ہم ظاہر ہے چاہیں گے کہ ہر چیز ہر کام آئین کے دائرے میں ہو, رول آف لا, ڈیو پروسیس سب کو ملے. ہمیں بالکل کوئی اپنے دور میں تو ہم نے کوئی ایک سیاسی قیدی بھی نہیں رکھا تھا, لیکن اس وقت جو یہ فیس کرنے ہیں یہ ظاہر ہے ان کو. جی جی آپ کرنا چاہتے جی. جی میں نے آپ سے عرض کیا پارٹی کا ایک تشخص ہے, ایک سٹرگل رہی ہے, ایک تاریخ رہی ہے, اور جہاں تک نیشنل سیکیورٹی کا اجلاس ہے تو خارجہ وزیر ہیں جناب چیئرمین بلاول بھٹو زرداری, کوئی غیر ذمہ دار نہیں ہیں. وہ پہلے اپنی ذات کو نہیں رکھتے, پہلے جو ہے وہ ملک کا سوچتے ہیں, ہمیشہ اپنی ذات اور اپنی سوچ کا نہیں رکھتے, اپنی بقا کا پہلے نہیں سوچتے. انہوں نے جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے فیصلے ہیں وہ اندرونی باتیں ہیں, کچھ ہم سے انہوں نے شیئر بھی کی ہیں, اعتماد میں ضرور لیتے ہیں پارٹی کو وہ ہر بڑے فیصلے میں, ہر چھوٹے فیصلے میں. لیکن بات ویری سمپل ہے, میں آپ سے واضح کروں گی, ڈیٹیل میرے پاس نہیں ہے کس کی کیسے کون کس کی فلم کہاں ہے اور کس کے پاس کس کے حوالے سے ایویڈنس ہے, وہ آپ کو ضرور انٹیریئر منسٹر شیئر کریں گے کہ جس کو اٹھایا گیا اس کے خلاف کیا کیا ایویڈنس ہے. ایویڈنس بہت ہوگی, ایویڈنس کے بغیر اور شفافیت کے بغیر کچھ نہیں ہے. لیکن نہیں, اس طرح نہیں, ایک آرام سے پلیز. آپ نے اتنا تحمل کی انتظار کیا تو میں ایک ہی دفعہ جواب دوں گی. ہمیں واپس بھی جانا ہے, بہت سارے اور ایشوز ہیں, مگر ہم آپ کو ویٹ نہیں کرنا چاہتے تھے کہ آپ انتظار مزید نہ کریں. بس یہ ہے کہ رول آف لا کے دائرے میں ہو اور آئین اور قانون کے دائرے میں ہو. جی, ڈیو پروسیس ہو. دیٹ از مائی آنسر. ارے جی پابندیوں کی بات تو ابھی تک کوئی نہیں سی میں کی. ہم اس وقت معاشی حالات پر بھی دیکھ رہے تھے کہ صورتحال کیا ہے اور کس طرح ہم لوگوں کو ریلیف دے سکتے ہیں. جو چیزیں سامنے ڈسکس ہوئی ہیں اس کا میں نے چیدہ آپ سے ذکر ضرور کیا ہے, لیکن اس طرح کی ابھی کوئی بات نہیں ہوئی. اور دیکھیے اجلاس کا بھی اپنا تقدس ہوتا ہے. جو بات بہت سے لوگ چاہتے ہیں کہ اندر بات کریں, اندر خانے بات کریں. اب آئی نو آپ لوگوں کو آڈیو اور لیکس اور دوسرے لیکس کی عادت ہے, لیکن ہمیں اس کی ٹریننگ نہیں ہے. جی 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 بالکل فستائیت, بالکل. جی بالکل ایسا نہیں ہوگا. جب گرفتاریاں ہوتی ہیں وہ قانون کے تحت ہوتی ہیں, اور جو اس میں آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ کسی بچوں کو تو نہیں اریسٹ کیا گیا. جن لوگوں نے آرڈرز دیے تھے, جو منظم تھے, جنہوں نے آرگنائز کیا, اب کچھ اور کہہ رہے ہیں. وہ یو ٹرن کے تو بادشاہ ہیں, تو یو ٹرن کے بادشاہ جو بھی کہیں, لیکن ہم نے مستقل یہ کہا ہے کہ جس کی بھی جو بھی گرفتاری ہو رہی ہے وہ قانون کے مطابق ہو, اور سب کو اپنا اپنا کیس پلیڈ اور پیش کرنے کا موقع ضرور ملے. شکریہ. جی ایک بار اسلم خان صاحب, اس کے بعد مجید عباس صاحب, پھر اسلم خان صاحب. ہمیں واپس بھی جانا ہے, جلدی کریں. ہاں معاشی صورتحال کی آپ نے بات کی کہ سی اجلاس میں اور اسٹیٹ بینک کا رپورٹ ہے جو جی ڈی پی ہے وہ 2% سے بھی کم رہے گی, زراعت اور صنعت دونوں پیداوار متاثر ہوگی. اس پر سی میں کوئی غور ہے؟ جی بالکل. زراعت تو ظاہر ایک امپورٹنٹ شعبہ ہے, اہم شعبہ ہے, اور سیلاب کے بعد جو تباہ کاریاں ہوئی ہیں
मईशत और सैलाब के, वो तो मैं आपसे शेयर करूं कि 9% GDP इम्पैक्ट वैसे ही माहौलियाती तब्दीली से होता है, क्योंकि वो मेरा कलमदान भी है। थोड़ी तो मुझे सोच उस पर भी रखनी चाहिए और आपका भी टाइम उस पर ज़ाया करना चाहिए लेकिन सैलाब का भी बहुत बड़ा असर पड़ा है, क्योंकि 33 मिलियन कहीं दुनिया में इतने मुतासिर नहीं हुए हैं, और ये 3 यूरोपियन ममालिक, मीडियम साइज़ यूरोपियन ममालिक के मुतरादिफ है ये पॉपुलेशन, ठीक है जी। तो ये कोई छोटी बात नहीं है। और आप देखें कि पिछले साल क्या शुरू हुआ, मैंगो क्रॉप सबसे पहले इम्पैक्ट हुआ, फिर वीट क्रॉप, फिर दीगर। अब जो ज़मीन है आपकी वो सेलाइन हो चुकी है, ख़ासतौर से सिंध में, जहाँ जहाँ ये बारिश हुई, जहाँ जहाँ पानी हट चुका, अभी भी पानी खड़ा है, इतने मकदार में था। तो ज़ाहिर है ज़राअत पर एक मनफी असर हुआ है, फूड सिक्योरिटी, क़लाए ग़िज़्ज़त पे, हर चीज़ पे, गुर्बत पे एक सख्त इसका इम्पैक्ट हुआ है। और मैं बहुत खुश हूँ कि आपने ये सवाल पूछा है, क्योंकि हम डे टू डे हेडलाइंस चेस करते करते जो यहाँ स्ट्रक्चरल मसाइल हैं, जो लोगों के असली मसाइल हैं, वो इसमें ख़त्म हो जाते हैं। खैर, बिल्कुल इक़्तिसादी हालात की और लोगों की मुश्किलात का बहुत शदीद सबको एक यहाँ पे परेशानी है कि एक्यूटली सब फील करते हैं कि लोग कितनी मुश्किल में हैं, इन्फ्लेशन का जो हाल है, और जितना हम लोगों को रिलीफ दे सकें, BISP हो या BISP के अलावा हो, वो हम उसमें मुतहर्रिक रहेंगे जी। ठीक है जी। आखिरी सवाल वापस मुझे मैसेज आ रहा है। हाँ, चलो दोनों के इनके खिलाफ एक्शन ले, पाबंदी का नहीं कहा कि हम जमहूरी लोग हैं, लेकिन अब कल जो रिपोर्टों ने इमरान खान के लिए जो क्या है, इनकी पॉलिसी क्या है कि वो एक तरफ के खिलाफ होता है, एक तरफ इनके हक में। जबकि हाल ही में बिलावल भुट्टो साहब ने जब अमेरिका का दौरा किया था, उन्हें ये कहा गया कि वो पाकिस्तान में भुट्टो साहब को, आप क्या रहे हैं मेरे भाई जी? बिल्कुल, वज़ीर आज़म ज़रूर देखना, हम सब चाहते हैं, बिल्कुल। और शर्जील साहब को भी तो अदालत के कमरे से उठाया गया, तो उन पर कोई शफकत की नज़र नहीं गुजरी। मासूम नहीं होगा लेकिन जी। देखिए, आपके सामने सूरत हाल है, और जिस नहज पे हमें मिली है ये हुकूमत, तो हम इस वक्त फेडरल गवर्नमेंट में हैं। आपका हर शरारत आपको माफ़ है लेकिन ज़ाहिर है तशवीश सबको है, और हम चाहते हैं कि बेहतरी हो, और चाहते नहीं हैं बल्कि काविशें करनी पड़ेंगी जी। शुक्रिया। तुम जवाब दो। हाँ, देखिए, ये बातें आपने अगर असेंबली में सुना होगा, नेशनल असेंबली में चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने बहुत वजाहत से कहा कि अगर ये माफ़ी नहीं मांगते, और ये नहीं है काफ़ी कि आप लेफ़्ट राइट मजम्मत कर दें, सदर को भी देखें, आप उनको क्यों तकलीद कर रहे हैं? डायरेक्ट वो मजम्मत करें, बार बार अदालत में भी मुन्ने शाबाश कर दो, मजम्मत कर दो। गलत हुआ है, मुल्क में बलवा हुआ है, मुल्क की एहसास तनसीबात के साथ मजाक उड़ाया गया है हमारे परचम का। किस किले में उन्होंने परचम भी चेंज करने की कोशिश की, वही किया मुझे याद है जो स्वात में दहशत गर्दों ने किया था। और मोहतरमा शहीद, अल्लाह उनको जन्नत के आला दर्जात नसीब करे, वो ये तकरीर आखिरी स्पीच कर रही थी, हम खड़े थे कि जी मैं बचाऊंगी पाकिस्तान को, आप बचाएंगे, वो झंडा मैं वापस लगाऊंगी। अब क्या PTI वो झंडा निकालने आया था? इनकी ये हिम्मत नहीं होगी। शुक्रिया जी।